मुश्किल दे विच मेरा यीशु मेरे नाल नाल है। तू आखे मेरी जा मुबारक खुदा के ओ सेदाई नाम पवित्र सदा है, के ओ सेदाई नाम पवित्र सदा है। तू आखे मेरी जान कदी भी ना भुल शायो दियानु, कदी भी ना भुल शाओ दियानु। तू कह मेरी जान मुबारक खुदा है, तू कह मेरी जान मुबारक खुदा है, तू आखे मेरी जान। बाइबल मुक़द्दस में शिफा के हवाले से हमें बहुत से हवाले मिलते हैं। यीशु मसीह के पास एक औरत आती है, 12 वर्ष से उसका मुसलसल खून जारी है और वो मर्ज़ ऐसा है कि वो फ्रंट से बात नहीं कर सकती, वो नहीं बता सकती और वो सोचती है कि बस मैं उसे छू लूँगी और वापस लौट जाऊँगी क्योंकि मैं शिफा पा चुकूँगी। ख़ास बात उसमें ये है कि उसने ये नहीं सोचा कि छूने के बाद मैं मज़ीद बीमार रहूँगी, उसको पता है कि मैं मुकम्मल शिफा पा जाऊँगी। उसको दरअसल शिफा उसी वक्त हो गई क्योंकि ईमान से शिफा है। सो वो आती है भीड़ में से, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं किस तौर से वो आई होगी। ये आपको लुका 8वें बाब की 43वीं आयत से ऑनवर्ड मिल जाएगा हवाला। और वो कैसे बचती बचाती लोग उस पर गिरे पड़ते होंगे, लेकिन वो पहुँच जाती है अपने टारगेट पर। और उसका टारगेट क्या है? यीशु मसीह। यीशु मसीह की पोशाक। आज हमारा टारगेट भी यही होना चाहिए, किसी इंसान पर हम तवक्कल कभी ना करें, क्योंकि यर्मिया में लिखा है मलाउन है वो शख्स जो इंसान को अपना बाजू बनाता है, वो लानती है। सो ऐसे कभी ना बने, हमेशा हमारी निगाह सिर्फ हमारे यीशु मसीह पर। इंसान वसीला है, वही भेजता है, लेकिन हमारी नज़र में इंसान ना हो। सो वो यीशु तक पहुंचती है, पता नहीं उसने थोड़ा सा किनारा छुआ है, दैट्स इट, उसने इतना ही करना था और उसको शिफा हो गई। और यीशु रुक गए क्योंकि शिफा यीशु में से निकली। और यीशु ने पूछा, भाई किसी ने मैनू छूया है? शागिर्द कहते ने कमाल है, लोग तेरे ते डिग्गी पैंदे ने, छूण वाली तो गल हुण दूर दी गल होगी, तेरे ते मुकम्मल। यीशु ने कहा नहीं, क्योंकि कुव्वत मुझसे निकली है। तो वो कांपती हुई, लिखा है कांपती, क्योंकि उसी दम 12 बरस का मर्ज है, मुसलसल ब्लीडिंग है और खून का ज़ाया होने से मुराद है ज़िंदगी का ज़ाया होना। खून जो है उसमें ज़िंदगी है। वो मुसलसल ज़िंदगी को खो रही थी, एंड डेथ की तरफ बढ़ रही थी। इतने में यीशु मसीह आते हैं और वो सिर्फ छूती है किनारा। ये है ईमान। आज आपका और मेरा, हम बड़े बड़े नारे लगाते हैं जी, हालेलुया जी। हमारे घरों में दुआओं की आवाज़ भी बड़ी ऊंची, हम दाएं बाएं बताते हैं जी असी बड़े भगत हाँ, लेकिन शायद फोकी दुआएं हैं। तो काम तो वो दुआ करेगी ना जो सिर्फ किनारा छू ले आप, ठीक है? उसमें हमारा ईमान है। उस औरत का ईमान था, फ्रंट से मैंने नहीं जाना, मैंने नहीं अपना मर्ज बताना, बस छूंगी और अपने घर चली जाऊंगी क्योंकि मैं शिफा पा चुकी होंगी। और एक इंजील में लिखा है कि उसने अपना सारा माल तबीबों पर खर्च किया और लिखा है और ज़्यादा बीमार हो गई। बाज़-औक़ात जो हमारा वे होता है शिफा का, वो और बीमारी को ले आता है, लेकिन जो ही हम यीशु की पोशाक को छूते हैं उसी वक्त उसी दम चंगाई को रिसीव करते हैं। सो आइए दुआ करें भाई अजीम के ख़ानदान के लिए कि खुदा इन्हें ब्लेस करे, शमाइला को, ताज़ीम को, बहन रुखसाना को, बेटी को, सबको ब्लेस करे, इस घर को बरकत दे और इस घर से बीमारी अब वाइंड अप हो जाए, बीमारी अब बस चली जाए और ये हीलिंग की तरफ जाएं, ये शिफा की तरफ बढ़े। आइए दुआ करें। खुदा तो इस बेटी को छू ले और शिफा दे, ब्लेस कर और बरकत दे और खुदा तो अपनी पनाह में छुपा ले। आए खुदा हम ताज़ीम को भी तेरी हजूरी में रखते हैं। आए खुदा तो ताज़ीम को छू
اور برکت دے اور اپنی سلامتی میں چھپا لے. بیماری کمزوری اس بدن سے دور ہو جائے اے خداوند، اور یہ بدن شفا پا جائے. اے خداوند بھائی عظیم کے لیے ہم درخواست کرتے ہیں کہ خداوند تو اس ٹانگ کو چھو لے اور بلیس کر. خداوند اس ٹانگ کو اے خداوند تو ہیل اپ کر دے. اے خداوند تو نے اس ٹانگ کے لیے اے خداوند تو نے کوڑے کھائے ہیں، تیرے منہ پر تھوکا گیا اے خداوند تاکہ بھائی عظیم شفا پا جائے. خداوند تو انہیں چھو لے اور بلیس کر اور بڑی برکت دے. خداوند ہم یسوع کے نام سے بہن رخسانہ کو بھی تیری حضوری میں لاتے ہیں اے خداوند، جن کے ڈائلسس مسلسل ڈائلسس چل رہے ہیں اے خداوند یسوع کے نام سے وہ جلد ہیل اپ ہو جائیں، شفا پا جائیں، صحت یابی تندرستی کو حاصل کریں، یہ ٹانگ شفا پا جائے اور خداوند تو نے اپنی پناہ میں چھپا لے. اے خداوند تیری سلامتی اس گھرانے پر اے خداوند سب پر تیری سلامتی چاہتے ہیں. اے خداوند ہم تیری شکر گزاری کرتے ہوئے یہ دعا تیرے بیٹے یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، آمین. خداوند یسوع مسیح کے نام میں آپ تمام کو پادری ساجد انریکے کا سلام. ایک بار پھر ریجوائس منسٹریز اس خاندان کے ساتھ موجود ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ یہ بیٹی شمائلہ کس طور سے ڈسیبل ہے. خدا اسے بلیس کرے، اسے صحت یابی عنایت فرمائے. بیٹا تعظیم ہے، یہ بھی جو ہے بیمار ہے اور کمزور ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ پورے طور پہ جیسے ایک ایکٹیو شخص ہے، وہ کام کاج کرتا ہے، وہ نہیں کر پاتا. کبھی وہ کام کر لیتا ہے اور کبھی وہ اسی طور سے فارغ اپنے گھر میں، کیونکہ اس میں اتنی سکت نہیں ہے. بھائی عظیم ہے، ان کا 2 ماہ پہلے روڈ ایکسیڈنٹ ٹھیک ہوا، اور روڈ ایکسیڈنٹ کے باعث یہ دونوں جو ہیں وہ اس وقت چارپائی پر ہیں. اور ہم نے تھوڑا سا ان کے لیے جو بھی انتظام کیا ہے، کچھ راشن کا، کچھ ہم انہیں فائنینشلی بلیس کریں گے. لیکن میں چاہوں گا کہ کچھ اور لوگ بھی اس میں ہیلپ آؤٹ کریں. جتنے لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں وہ ضرور، یہ سلیم کالونی گجرانوالہ میں مقیم ہے، کام کرنے والا اس گھر میں کوئی نہیں ہے. سو وہ کس طور سے اپنا پیٹ پالتے ہیں، ایک پیٹ کو بھرتے ہیں، مجھے لگتا ہے یہ کافی چیلنجنگ ہے ان کے لیے. سو مہربانی سے مسیح کے لوگوں، بائبل کا جو قانون ہے وہ یہی ہے کہ اگر تیرے پاس 2 روٹی ہیں تو ایک اسے دے دے جو بھوکا ہے، 2 کرتے ہیں تو ایک اسے دے دے جس کے پاس نہیں ہے. بائبل کا یسوع مسیح کا یہ پیغام ہے. اور یسوع مسیح نے یہ کہا تھا، بائبل میں دعاؤں کا نہیں پوچھا جانا بھی کتنی دعا کر دے سو ہیں. بائبل میں یہی پوچھا جانا ہے کہ میں بھوکا تھا اور تو نے مجھے کھانا کھلایا، میں ننگا تھا اور تو نے مجھے کپڑے پہنائے، میں پردیسی تھا تو نے مجھے اپنے گھر میں اتارا. بائبل میں اس چیز کی پوچھ ہوگی. سو آپ جتنے میری آواز سن رہے ہیں، مہربانی سے بی پارٹنر ود ریجوائس منسٹری اینڈ بی پارٹنر ود اس، بیکاز وی آر ریچنگ ٹو دوز پیپل ہو آر ریئلی needing support, and we are continuously, and we will continually doing this work, and we need continuously prayer for Rejoice Ministries. We need continually support, financial support, so we can fulfill the need wherever we see the need. Thank you so much. Please keep on praying, keep on supporting Rejoice Ministries International. God bless you. ہر مشکل دے وچ میرا یشو میرے نال